बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन और हज़रात, आज की इस वीडियो में आप जान सकेंगे कि साल 2024 का पहला महीना लियो, वर्गो, लिब्रा, इन स्कॉर्पियो के लोगों के लिए कैसा रहने वाला है। तो ये एक डिटेल्ड वीडियो बनाया है और इसके साथ बाकी तमाम ज़ोडिएक साइंस का जनवरी का हॉरोस्कोप देख सकते हैं। और इसके साथ साथ आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि लोग सालाना हॉरोस्कोप को कैसे पसंद कर रहे हैं। और अगर आप भी हमारे चैनल पर पहली बार तशरीफ लाए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए लियो से शुरू करते हैं। बुर्ज असद, लियो लोगों के लिए जनवरी का महीना कैसा रहेगा। तो लियोस, जनवरी का महीना आप लोगों के लिए एक जबरदस्त महीना रहेगा। प्लैनेटरी पोजीशंस आपको सपोर्ट कर रही हैं क्योंकि मरकरी की एनर्जी आप लोगों के लिए बहुत अच्छी रहेगी। और इसी तरह हम बाकी प्लैनेट्स को भी डिस्कस करेंगे। हम बारी बारी आपके जिंदगी के तमाम सेक्टर्स को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले रिश्तों की बात करते हैं, मोहब्बत के रिश्ते या शादी के रिश्ते की बात करते हैं। तो वो तमाम लोग जो मोहब्बत के रिश्तों में हैं उनके लिए जनवरी का महीना बहुत अच्छा रहेगा। आप लोग वैसे भी बहुत रोमांटिक रहेंगे क्योंकि वीनस आप लोगों के लिए बहुत जबरदस्त पोजीशन पर है, 5th हाउस में है। 5वां घर वैसे भी मोहब्बत का घर है, 5वां घर औलाद का घर भी है। तो वो तमाम लोग जो किसी को पसंद करते हैं, प्रपोज करना चाहते हैं, मोहब्बत का इजहार करना चाहते हैं, तो ये वक्त बहुत अच्छा रहेगा। आप मोहब्बत का इजहार कर सकते हैं। और अगर आप पहले से किसी को पसंद करते हैं, आपका मोहब्बत का रिश्ता है और उस मोहब्बत के रिश्ते को आप शादी में बदलना चाहते हैं, तो ऐसे काम के लिए भी यह वक्त बहुत बेहतर रहेगा। और हाँ, अगर आप अपनी कंपैटिबिलिटी चेक करवाना चाहते हैं, जरूरी है, बेहतर ये होता है कि आप किसी रिश्ते में जाने से पहले कंपैटिबिलिटी लाजमी चेक करवा लें, क्योंकि उस कंपैटिबिलिटी रिपोर्ट में आपको सब पता चल जाता है कि आप लोग कहाँ कहाँ कंपैटिबल हैं और कहाँ कहाँ आप दोनों के दरमियान इख्तलाफात हो सकते हैं। तो क्या यह रिश्ता चलेगा नहीं चलेगा, तो ये कंपैटिबिलिटी से ही पता चलता है। और उसके लिए स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें कांटेक्ट करते हैं, बर्थ डिटेल शेयर करते हैं, फीस पे करते हैं और हम आपको डिटेल दे देते हैं। अब देखिए, वीनस की एनर्जी बहुत अच्छी है और इस एनर्जी की वजह से खास तौर पर जनवरी का सेकंड हाफ आप लोगों के लिए ज्यादा अच्छा रहेगा। रिश्तों में ज्यादा कुर्बत आएगी, मोहब्बतें बढ़ेंगी, आपके घर का माहौल बहुत अच्छा रहेगा। आप वैसे भी जहनी तौर पर भी खुश रहेंगे, सेटिस्फाइड रहेंगे और जो मोहब्बत के रिश्ते हैं उनमें भी अंडरस्टैंडिंग रहेगी, कुर्बत रहेगी। आपके लहजे बहुत नरम रहेंगे, तो आप लोग दूसरों के साथ भी बहुत अच्छे अंदाज में पेश आएंगे। और इसके बाद देखिए कि मरकरी की पोजीशन ऐसी है कि आपके घर पर आपकी ज्यादा तवज्जो रहेगी, घरेलू मामलात पर आपकी तवज्जो रहेगी, फाइनेंसेस आप लोगों के अच्छे रहेंगे, पैसे का मामलात बेहतर रहेंगे। आप कारोबार कर रहे हैं तो प्रॉफिट इंशाल्लाह अच्छा कमाएंगे, जॉब कर रहे हैं तो जॉब के साथ आप कुछ नया काम कारोबार भी शुरू कर सकेंगे और वहां से भी आपको अच्छा प्रॉफिट होगा। तो अगर आप अपनी इनकम बढ़ाने का गौर कर रहे हैं या कुछ सोच रहे हैं तो ये महीना अच्छा रहेगा, आप कुछ भी नया काम कारोबार शुरू कर सकेंगे। और वैसे भी जनवरी के पूरे महीने में फाइनेंसेस के हवाले से आपको परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। इसके बाद मरकरी, वीनस, मार्स, इन तीनों की पोजीशंस आप लोगों के लिए काफी अच्छी नजर आ रही हैं और इसकी वजह से आप लोग बहुत क्रिएटिव भी रहेंगे, आपके जहन में नए नए ख्यालात आएंगे। तो अगर आप अपने कामों को एक नया रंग देना चाहते हैं, जिद्दत लाना चाहते हैं, या फिर आप कोई भी ऐसा क्रिएटिव काम करते हैं, तो आप लोगों के लिए यह महीना बहुत अच्छा रहेगा। जैसे फर्ज करें आप डिजाइनर हैं, कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं, कोई क्रिएटिव काम करते हैं, पेंटर हैं, मौसीकार हैं, राइटर हैं, तो आप लोगों के लिए यह महीना बहुत अच्छा रहेगा। और हाँ, अगर इन सेक्टर्स में जैसे डिजाइनिंग में, मौसीकी में, जर्नलिज्म में, राइटिंग में आप जाना चाहते हैं, अपना करियर बनाना चाहते हैं, तो भी यह वक्त बहुत अच्छा है। और वैसे भी इस महीने की जो अच्छी डेट्स आप लोगों के लिए रहेंगी वो है 7, 13 और 29।
اور ہاں, وہ تمام لوگ جو کام کر رہے ہیں, کاروبار کر رہے ہیں, ان کی کام کی جگہ پر پرفارمنس بھی بہت اچھی رہے گی. آپ کا اپنے کاموں میں دل بھی لگے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کوئی بھی جاب کر رہے ہیں تو آپ کے اختیارات میں اضافہ ہو سکتا ہے. آپ کو کوئی ایڈیشنل چارج مل سکتا ہے, ذمہ داریاں بڑھ سکتی ہیں, اور یہ جو ذمہ داریاں آپ کی بڑھے گی یہ آنے والے دنوں میں آپ لوگوں کے لیے زیادہ بڑے فائدے لے کر آئیں گی. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ وقت اسٹوڈنٹس کے لیے بھی بہت اچھا رہے گا. اگر آپ کوئی کمپیٹیٹیو ایگزام دینا چاہتے ہیں تو یہ وقت بہت اچھا ہے. آپ کو لازمی کوشش کرنی چاہیے, انشاءاللہ آپ کو کامیابی ملے گی. تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کے لیے مزید آسانیاں لے کر آئے, خوشیاں لے کر آئے, خوشحالیاں لے کر آئے. اور جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا, انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا. اللہ حافظ. ورگو, برج سبلا. ورگوز, جنوری کا مہینہ آپ لوگوں کے لیے کئی حوالوں سے ایک بہت اچھا مہینہ رہے گا. سکھ والا مہینہ رہے گا, راحتیں آپ لوگ دیکھیں گے, اور مالی استحکام کا مہینہ بھی ہے. اور مالی استحکام مہینے کے اینڈ میں جا کے آئے گا. آخری 10 دن تو بہت اچھے رہیں گے. تو آئیے زندگی کے تمام سیکٹرز کو دیکھتے ہیں کہ جنوری کے مہینے میں آپ لوگوں کے لیے معاملات کیسے رہیں گے. سب سے پہلے محبت, رشتے, گھریلو زندگی, ان تمام معاملات پر بات کریں گے. تو وہ تمام لوگ جو محبت کے رشتوں میں ہیں ان کے لیے یہ جنوری کا مہینہ تھوڑا مشکل ہو سکتا ہے, یا پھر آپ یوں کہہ لیں کہ تھوڑے سینسٹیو رہیں گے. چھوٹی چھوٹی باتوں پر آپ لوگ اگریسو ہو سکتے ہیں, ناراض ہو سکتے ہیں. تو اس لیے جو آپ کے پرسنل ریلیشنز ہیں, چاہے وہ محبت کا رشتہ ہے یا پھر آپ کے قریبی تعلقات ہیں, دوستی کے جو رشتے ہیں, ان میں کچھ کنفلکٹ آ سکتے ہیں, تھوڑی دوریاں بھی آ سکتی ہیں, بحث مباحثے بھی آ سکتے ہیں. تو بات چیت میں آپ لوگوں کو تھوڑا محتاط رہنا ہوگا. دوسروں کے ساتھ جلن ہونے کی کوشش کیجیے گا. اگر آپ دوسروں کی نیگیٹو باتوں کو زیادہ کھنگالیں گے تو آپ دوسروں سے دور ہوتے جائیں گے اور اکیلے پڑ جائیں گے. اور کچھ معاملات میں یوں بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ ورگوز کا رشتہ بھی خراب ہو جائے, رشتہ ٹوٹ بھی سکتا ہے. تو ورگوز, محبت کے معاملات میں آپ کو بڑی سمجھداری کے ساتھ چلنا ہوگا. جو آپ کے ایموشنل ریلیشنز ہیں, جو جذباتی تعلقات ہیں, ان میں آپ لوگوں کو سمجھداری کے ساتھ چلنا ہوگا, کیونکہ دل ٹوٹنے کی وجہ بن سکتی ہے, مایوسیاں بھی ہو سکتی ہیں. تو بحث مباحثوں سے بچے رہنا چاہیے, اور جو افہام و تفہیم کے ساتھ آپ کو آگے بڑھنا چاہیے, چاہے وہ آپ کے دوستی کے رشتے ہیں, چاہے وہ محبت کے رشتے ہیں, چاہے آپ کی گھریلو زندگی ہے. اور اگر ہم آپ کی ہیلتھ کی بات کریں تو ہیلتھ پوائنٹ آف ویو سے آپ لوگوں کی صحت انشاءاللہ اچھی رہے گی. مرکری کی پوزیشن بہتر ہے. اوورآل ہیلتھ کے حوالے سے ایسی کوئی بڑی پرابلم تو نظر نہیں آ رہی. ہاں, آپ کا امیون سسٹم بہتر ہوگا. تو اگر آپ کسی بیماری کے ساتھ لڑ رہے ہیں تو وہاں سے بھی آپ کو کچھ ریلیف مل سکتا ہے. یا تو آپ معجزانہ طور پر ٹھیک ہو جائیں گے, یا پھر آپ کو کوئی ایسا نسخہ مل جائے گا کہ جس سے آپ کی صحت میں بہتری آ جائے گی. تو ہیلتھ کے پوائنٹ آف ویو سے یہ مہینہ تو کافی اچھا نظر آ رہا ہے. اور اگر ہم آپ کے کریئر کی بات کریں, آپ کے فائنانسز کی بات کریں, تو کریئر کے حوالے سے جنوری کا مہینہ کافی اچھا نظر آ رہا ہے. ایک سٹیبل مہینہ رہے گا. سب سے پہلے تو وہ تمام لوگ جن کی آبائی جائیداد کے حوالے سے کچھ معاملات اٹکے ہوئے ہیں تو وہاں سے انہیں فائدہ ہوگا. پراپرٹی اگر آپ خریدنا چاہتے ہیں تو پراپرٹی آپ لوگ خرید سکتے ہیں. اگر آپ بزنس کر رہے ہیں تو بزنس میں آپ پراسپیرٹی دیکھیں گے, گروتھ دیکھیں گے, اور آپ کے فائنانسز بھی اچھے رہیں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو ایکسپینسز کنٹرول میں رکھنے ہوں گے, کیونکہ آپ لوگوں کے ایکسپینسز جو ہیں وہ کچھ لگژری آئٹمز پر ہو سکتے ہیں. اور ویسے بھی اس تمام ڈیوریشن میں جنوری کے مہینے میں آپ لوگوں کی زیادہ تر توجہ آپ کے گھریلو معاملات پر رہے گی. آپ اپنی ڈومیسٹک لائف کو زیادہ سوچیں گے, اسی پر آپ کی توجہ رہے گی, اسی کو بہتر بنانے کی کوشش کریں گے. آپ کوئی نیا گھر بنا سکتے ہیں, اپنے موجودہ گھر کو رینوویٹ کر سکتے ہیں, گھر کے اندر کچھ لگژری آئٹمز لا سکتے ہیں, کچھ ایسی چیزیں خرید سکتے ہیں کہ جس سے آپ کی جو ڈومیسٹک لائف ہے وہ مزید کمفرٹیبل ہو جائے گی. اس کے بعد گروتھ
करियर में बहुत अच्छी है। मरकरी की पोजीशन बहुत अच्छी रहेगी। आप जो कोई भी काम कर रहे हैं, आपको अपने कामों में नेम मिलेगा, फेम मिलेगी, और आप जो भी बात करेंगे आपकी बातों को सराहा भी जाएगा, आपकी बातों पर अहमियत दी जाएगी। तो आप अपने काम में, अपने कारोबार में आसानी से दूसरे लोगों को कायल कर सकेंगे, मुतमिन कर सकेंगे। अपने को वर्कर्स को आप सपोर्ट करेंगे और आपके को वर्कर्स भी आपको सपोर्ट करेंगे, आपके कलीग्स आपको सपोर्ट करेंगे, आपके सीनियर्स, आपके बॉसेस आपको सपोर्ट करते हुए नजर आ रहे हैं। और इस महीने की जो इम्पॉर्टेंट डेट्स रहेंगी वो होगी 7 जनवरी, 13 और 28 जनवरी की डेट्स बहुत अच्छी रहेंगी। और इस महीने की एहतियात आप लोगों के लिए यह है कि वो तमाम लोग जो शादीशुदा हैं उन्हें अपनी घरेलू जिंदगी में बहुत समझदारी के साथ चलना होगा। आपको छोटी छोटी बातें नजरअंदाज करना होगी, वरना घर का माहौल डिस्टर्ब भी हो सकता है। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों के लिए मजीद आसानियां लेकर आए, खुशियां लेकर आए, खुशहालियां लेकर आए। और जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज। लिब्रा, बुर्ज मीज़ान। मीज़ानी ख़वातीनो हजरात के लिए जनवरी का महीना अगर हम रिलेशनशिप को देखें तो रिश्तों के हवाले से कुछ अप्स एंड डाउन का सामना करना पड़ेगा। आपके मूड स्विंग हो सकते हैं, आप कभी खुश हो जाएंगे, कभी किसी बात पर बहुत नाराज हो जाएंगे, उदास हो जाएंगे, गुस्सा भी आप लोगों को थोड़ा ज्यादा आएगा। तो पहले 15 दिन कुछ इस तरह के अप्स एंड डाउन आते रहेंगे। तो वो तमाम लोग जो शादीशुदा हैं उन्हें जनवरी के पहले 15 दिनों में बहुत मोहतात होकर चलना होगा, लेकिन जो अगले 15 दिन होंगे वो बहुत अच्छे रहेंगे। आपका अपने शरीके हयात के साथ ताल्लुक बहुत अच्छा रहेगा, अंडरस्टैंडिंग ज्यादा रहेगी, कुर्बत भी रहेगी। हाँ, इस महीने में आपका अपने बहन भाइयों के साथ किसी बात पर इख्तलाफ हो सकता है, या फिर आप अपने बहन भाइयों से दूर भी हो सकते हैं। और बिल्कुल इसी तरह जो लोग मोहब्बत के रिश्तों में हैं उनके लिए भी यही है कि पहले 15 दिन आप लोगों को थोड़ा मोहतात होकर चलना होगा, क्योंकि जनवरी के पहले 15 दिन रिश्तों के हवाले से, चाहे वो मोहब्बत के रिश्ते हैं, चाहे वो आपकी शादीशुदा जिंदगी है या फिर आपकी सोशल लाइफ है, आपको थोड़ा मोहतात होकर चलना होगा। और हाँ, इन्हीं 15 दिनों में अगर आप किसी के साथ रिश्ता तय करने वाले हैं तो बहुत सोच समझ के रिश्ता तय कीजिएगा। जल्दबाजी में आपको कोई भी बड़ा फैसला नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये फैसला कुछ जज्बाती किस्म का भी हो सकता है और जज्बाती फैसलों की वजह से बाद में आपको पछताना भी पड़ सकता है। और इसके साथ साथ जनवरी के पहले 15 दिनों में आप लोगों ने अपनी सेहत का भी ख्याल रखना है, क्योंकि मौसमी बीमारी कोई आप पर अटैक कर सकती है। नज़ला, जुकाम, खांसी, बुखार जैसा कोई मसला हो सकता है। पैसों के हवाले से देखें तो एक्सपेंसेस आप लोगों के काफ़ी ज़्यादा नज़र आ रहे हैं, और ये जो एक्सपेंसेस हैं ये गैर ज़रूरी भी हो सकते हैं, या आपका अचानक से कुछ चीज़ खरीदने को दिल करेगा, महंगी चीज़ें खरीद सकते हैं, या फिर अगर आप अपनी ज़रूरियात की चीज़ें भी खरीदेंगे तो भी आप उसमें ज़्यादती कर सकते हैं, ज़्यादा खरीद सकते हैं। मतलब इन दिनों में आप शायद ऐसी शॉपिंग कर लें जिससे आपकी जमा पूंजी खर्च हो जाए, या आपकी जो सैलरी है वो सारी इसी खर्चे में जा सकती है, और उस वजह से आपको बाद में परेशानी का सामना भी करना पड़ सकता है। तो इसलिए आप लोगों ने पैसा बचाने की कोशिश करनी है। रिश्तों की मैंने पहले बता दिया कि आप लोगों के लिए ये महीना जो है ये पहले 15 दिन खास तौर पर कुछ अप्स एंड डाउन वाले रहेंगे। और पैसों के हवाले से अगर हम देखें तो फाइनेंसिस में भी चूंकि आपके एक्सपेंसेस ज़्यादा हो जाएंगे, तो उस वजह से आपके फाइनेंसिस भी कुछ फ्लक्चुएट करते रहेंगे। यानी अगर आप कोई बिजनेस कर रहे हैं तो वहाँ पर भी कोई प्रॉफिट बहुत ज़्यादा नज़र नहीं आ रहा, लेकिन आप लोगों के एक्सपेंसेस चूंकि ज़्यादा होंगे तो इस वजह से कुछ परेशानी हो सकती है। और करियर में भी ये जनवरी का महीना कुछ बहुत ज़्यादा आइडियल महीना नहीं है, और ख़ास तौर पर पहले 15 दिन है वहाँ पर तो आप लोगों को बड़ी सब्र तहम्मुल के साथ चलना होगा, क्योंकि आपके काम से आपको वैसे रिजल्ट शायद ना मिले जिस तरह के रिजल्ट आपने सोचे हैं या आप तवक्को कर रहे होंगे। और दूसरी तरफ एट द सेम टाइम
بہت سے معاملات میں آپ لوگوں کو آگے بڑھنے کا موقع بھی ملے گا. آپ کو دوسروں کی نسبت زیادہ سامنے آنے کا موقع ملے گا, ابھرنے کا موقع ملے گا. ہاں, یہ تھوڑا مشکل ضرور ہوگا, لیکن پرسنل گروتھ کے لیے یہ بہت اچھا مہینہ ہے. اپنے ماضی کی غلطیوں سے سبق سیکھنے کے لیے یہ بہت اچھا مہینہ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اس مہینے میں آپ لوگ بہت کریٹیو بھی رہیں گے, تو آپ لوگوں کے ذہن میں نئے نئے آئیڈیاز آئیں گے, اچھوتے قسم کے خیالات آئیں گے, اور انہی آئیڈیاز کی بنا پر آپ لوگ کچھ نئے کام کر سکتے ہیں, کچھ بڑے کام بھی کر سکتے ہیں, کچھ ایسے کاموں کی بنیاد رکھ سکتے ہیں کہ جو کام آگے چل کر آپ لوگوں کو فائدہ دیں. تو جنوری کا مہینہ اگر ہم یہ کہیں کہ کسی کام کی بنیاد رکھنے کے لیے اچھا ٹائم ہے, چونکہ آپ لوگ بہت کریٹیو رہیں گے, تو آپ کے ذہن میں جو نئے نئے آئیڈیاز آ رہے ہیں, ان آئیڈیاز کو آپ نے ضائع نہیں کرنا. اس کریٹیوٹی کو اپنے کاموں میں استعمال کریں, یہ آپ کے لیے انشاءاللہ بہت اچھا رہے گا. تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کے لیے مزید آسانیاں لے کر آئے, خوشیاں لے کر آئے, خوشحالیاں لے کر آئے. اور جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا, انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا. اللہ حافظ. اسکارپیو, برج اکرم. اسکارپینز, جنوری کا مہینہ آپ لوگوں کے لیے کچھ مکسڈ قسم کی انرجیز لے کر آ رہا ہے. آپ لوگ ویسے تو بڑے لکی رہیں گے, خوش قسمت رہیں گے, پلانٹری پوزیشنز آپ کو سپورٹ کر رہی ہیں, لیکن اس سب کے باوجود کوئی ایک اندیکھا, ایک انجانا سا خوف آپ کو پریشان کرتا رہے گا. ایک نیگیٹو تھاٹ, ایک نیگیٹو انرجی آپ کو پریشان کرتی رہے گی. دوسری طرف آپ لوگ جنوری کے مہینے میں کچھ زیادہ شکی بھی رہ سکتے ہیں, دوسروں پر شک کریں گے, اور آپ کا دوسروں پر شک کرنا آپ کی پرسنالٹی کو زیادہ پیچیدہ بھی بنا سکتا ہے, کمپلیکیٹڈ بنا سکتا ہے. تو ایک تو آپ نے اس بات کو ذہن میں رکھنا ہے, جن رشتوں میں, جن تعلقات میں اعتماد کی ضرورت ہوتی ہے یا اعتماد دکھانے کی ضرورت ہوتی ہے, آپ کو وہاں پہ اپنا کانفیڈنس شو کرنا ہے. اس کے علاوہ جنوری کا مہینہ آپ لوگوں کے لیے کچھ ایک ان ایکسپیکٹڈ قسم کی کامیابی بھی لا رہا ہے. آپ نے ماضی میں جس کام میں محنت کی ہے, کسی خاص کام میں, کسی خاص کاروبار میں, کسی پروجیکٹ میں اگر آپ نے محنت کی ہے, تو اس محنت کا آپ کو حیران کن طور پر فائدہ بھی ہوگا. کوئی بڑا چھکا بھی لگ سکتا ہے, کوئی بڑا فائنانشل گین بھی ہو سکتا ہے, آپ کی زندگی کا رخ بدل سکتا ہے, آپ کی کوئی ایسی لاٹری لگ سکتی ہے, یا کوئی ایسا پرائز بانڈ لگ سکتا ہے, یا کوئی ایسی بزنس ڈیل ہو سکتی ہے, یا پھر ایسی کوئی آپ کو جاب مل سکتی ہے کہ جس سے آپ کے سوچنے سمجھنے کا انداز بھی بدلے گا, اور آپ کی ڈیلی لائف, آپ کی گھریلو زندگی اور آپ کے باقی تمام معاملات بھی بدل سکتے ہیں. اور ویسے بھی اب آپ لوگوں کو اپنی لائف کو ایک آرگنائزڈ طریقے کے ساتھ گزارنا چاہیے. آپ اپنے معاملات کو جتنا آرگنائزڈ کریں گے, جتنا ایک ترتیب میں لے کر آئیں گے, اتنا آپ لوگوں کے لیے بہتر رہے گا. وہ تمام اسکارپینز جن کی روٹین خراب رہی ہے, سونے جاگنے کی روٹین ٹھیک نہیں ہے, ان کے لیے مشورہ ہے کہ اپنے سونے جاگنے کی روٹین کو ٹھیک کریں, اپنے کھانے پینے میں اعتدال لے کر آئیں, ٹائم پر کھائیں. اور ویسے بھی یہ جو وقت ہے آپ لوگوں کو ایجوکیٹ کرے گا, آپ کو سکھائے گا کہ آپ نے اپنی زندگی کو آگے کیسے لے کر بڑھنا ہے. تو سال کے آغاز میں آپ لوگوں کی زندگیوں میں جو تبدیلیاں آ رہی ہیں, وہ تبدیلیاں آگے چل کر آپ لوگوں کو بہت سپورٹ بھی کریں گے. اور ہاں, جیسے میں نے پہلے بات کی کہ جنوری کے مہینے میں ایک نیگیٹو تھاٹ, ایک منفی خیال آپ کو پریشان کر سکتا ہے. اس کے علاوہ جنوری کے مہینے میں آپ کو کوئی بھی کام, کوئی بھی فیصلہ جلد بازی میں نہیں کرنا چاہیے. اور ویسے بھی یہ جو وقت ہے, پہلے 5 مہینے خاص طور پر آپ لوگوں کے لیے محنت کرنے کے مہینے ہیں. آپ جتنی محنت کریں گے اس کے رزلٹ آپ کو مئی کے بعد نظر آنا شروع ہو جائیں گے. فرض کریں آپ کوئی کاروبار کر رہے ہیں, کاروبار آپ چلا تو رہے ہیں لیکن اس میں خاطر خواہ فائدہ نہیں ہو رہا, تو اس کا فائدہ, اس محنت کا فائدہ آپ مئی کے بعد حاصل کر سکیں گے.
तो अगर आपके काम कहीं ना कहीं रुक रहे हैं, कहीं ना कहीं आपके काम फंस रहे हैं, तो वो रुके हुए फंसे हुए काम मई के बाद चलना शुरू हो जाएंगे। और वैसे इस वक्त आपके माली मामलात में कुछ अप्स एंड डाउन तो आएंगे, लेकिन इन अप्स एंड डाउन में ग्रोथ ज्यादा रहेगी, पैसे आप लोग कमाएंगे। और वो तमाम लोग जिनके फाइनेंसेस पिछले दिनों में कमजोर रहे हैं, तो उनके लिए भी आने वाला टाइम अच्छा है। आप लोगों के प्रॉफिट रेशो बढ़ेंगे, फाइनेंसेस आप लोगों के अच्छे हो जाएंगे इंशाल्लाह। इसके अलावा जनवरी के महीने में आप लोगों ने अपनी सेहत का ख्याल रखना है, क्योंकि जनवरी के महीने में मौसमी असरात आप पर असरअंदाज हो सकते हैं। कोई वायरल डिजीज आपको परेशान कर सकती है, मैदे के मसाइल हो सकते हैं, ENT के मसाइल हो सकते हैं, आंखें गला खराब हो सकते हैं। तो इसलिए इन सेक्टर्स में आप लोगों ने अपनी सेहत का भी ख्याल रखना है। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों के लिए मजीद आसानियां लेकर आए, खुशियां लेकर आए, खुशहालियां लेकर आए। और जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।